अस्सलाम वालेकुम। इज़्ज़त और ज़िल्लत बेशक अल्लाह के हाथ में है। वो किसी को चाहे तो ज़मीन से उठा के आसमान पर बिठा दें, और अगर किसी को चाहे तो आसमानों की बुलंदियों पर बैठे हुए इंसान को, बाइज़्ज़त इंसान को, और ऐसे इंसान को जिसको कोई उसकी इज़्ज़त जाने का ख़तरा ना हो, उसका वक़ार ख़त्म होने का ख़तरा ना हो, अल्लाह ताला उसको ज़मीन पर पटक भी सकते हैं। ये ताकत सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह के हाथ में है। ये तमहीद बांधने का मकसद ये है कि इंसान को इस घमंड में या इस ज़ौम में नहीं रहना चाहिए कि जो दौलत, इज़्ज़त, शोहरत उसको मिली है वो ता हयात उसके पास रहेगी, क्योंकि इन सब चीज़ों को संभाल कर रखना उन चीज़ों को हासिल करने से ज़्यादा मुश्किल है। समझने की बात यह है कि आप ये देखें कि चंद लम्हात में जिस शख्स की मैं आपको ऑडियो भी सुनाने जा रहा हूँ, इंजीनियर की, उसको अल्लाह ताला ने ज़मीन के 7वें दर्जे पे लाके पटकाया कि इस वक्त दुनिया में उसकी ज़िल्लत हो रही है। और मैं कुछ बातें आपको इस ऑडियो सुनाने के बाद फिर मज़ीद तफसील से करता हूँ। लेकिन अगर आप ये कहेंगे कि वो वलीउल्लाह है, जिस तरह पीटीआई के लोंडे लपाड़ों ने मशहूर कर दिया है, और उसको एक मजहबी पेशवा बना के पेश कर रहे हैं, एक करैक्टर वाला इंसान पेश कर रहे हैं, माजरत के साथ तोशा खाना से लेके और फरक गोगी से लेके और मलक रियाज से लेके ये सारी चीजें अब अवाम के सामने आ गई हैं, और अब वो फैज हमीद के जो केसेस लगने शुरू हुए हैं वो आपके सामने है। तो मैं ये कहता हूं कि ये हाँ अंधों में खाना है, ये अंधों में खाना है। बाकी ना ये मजहबी पेशवा है, ना ये करैक्टर वाला इंसान है कि आप इसे मजहबी पेशवा बनाएं, ना इसका और मेरा कोई कंपैरिजन बनता है कि मेरे स्टूडेंट उसको उसके साथ कंपेयर करें। भाई नहीं, अल्लाह के बंदो छोड़ दो, मुझे तो उनकी पर्सनल बातें भी पता है। तो इंजीनियर साहब, बात यह है कि उनको मजहबी पेशवा बनाकर कोई पेश नहीं कर रहा, ना उनको वलीउल्लाह कह रहे हैं, और कह सकते हैं कि अल्लाह का दोस्त है वो, क्योंकि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत पे जान कुर्बान करना भी गवारा करता है। आज तक पाकिस्तान की तारीख में ऐसी कोई मजहबी शख्सियत नहीं है, जो कि सियासी हो या गैर सियासी हो, जिन्होंने किसी भी फोरम पे खड़े होकर इस दीदा दलेरी से उनके घर में जाकर उनको बताया हुआ कि फिर हम लड़ते हैं। ये हमारे लिए फ़ख्र की बात है कि इमरान खान सियासतदान होते हुए पूरी उम्मत मुस्लिमा का पैगाम उन लोगों तक पहुंचाया जो हमारे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, हमारे दीन इस्लाम की बेहुरमती करते रहे हैं। तुम्हें इतनी इज्जत मिली, तुम्हें इतनी शोहरत मिली, और तुमने पैसा भी कमाया, इसके जो अब तुमसे संभल नहीं रहा है। और ये जो लौंडे लपाड़े लफ्ज इस्तेमाल किया है, तुम्हारा रुतबा, तुम्हारी दाढ़ी, तुम्हारा अमामा, और तुम जिस जगह बैठकर सामने सैकड़ों लोगों को बिठाकर वाज कर रहे होते हो, क्या तुम्हें ये अल्फाज जेब देते हैं? क्या तुम्हारी जबान उस वक्त बंद थी? क्या तुम्हारी आंखों में किसी ने तेजाब डाल दिया था कि जो तुमने और लोगों की करप्शन पे कभी भी कोई बात नहीं की? तुम्हारा हक क्या बनता है? तुम यहाँ पर मजहब का झंडा लहरा रहे थे ना यहाँ, तो उसी को पकड़ के रखते ना। तुम्हें सोचना चाहिए, क्या ये तुम्हारा इल्म, तुम्हारा मसनद, ये तुम्हें इजाजत देता है कि तुम किसी की किरदार कुशी करो? तुम अपने बयान में कहते हो कि मैं उसके और भी पर्सनल मामला जानता हूं, तो क्या मतलब है? तुम वीडियो बनाते थे उसकी, तुम कंधे पे रुमाल डाल के कमरे के बाहर खड़े रहते थे, जो तुम्हें पता है। और तुम क्या बताओगे उसके बारे में, उसके किरदार के बारे में? वो खुद कहता है वो मर्द है, वो सच्चा मुसलमान है, अल्लाह ने उसको हिदायत दी। वो खुद कहता है कि मैं प्ले बॉय था, लेकिन उसकी ज़िंदगी बदली। जिस तरह तुम्हें अल्लाह ने ज़िल्लत दी, अल्लाह ताला ने उसको हिदायत दी थी, और वो कहता है कि मैं गलत राह पे था और अब वो सही राह पे है। इंजीनियर, तुम्हारे लिए मेरा एक मशवरा है कि तुम्हें सिर्फ और सिर्फ एक काम करना है कि अल्लाह से गिड़गिड़ा के अपने गुनाहों की माफ़ी मांगो, और ये एहसास करो कि 30 से 40 घंटे पहले जो तुम्हें दुनिया में और इस पूरे लोगों में इज्जत हासिल थी, वो लम्हों में बर्बाद हो गई। तो तुमने कौन सा ऐसा अमल किया है जिसकी वजह से अल्लाह ने तुम्हें ज़मीन पे लाके पटक दिया है?
تمہاری عزت شہرت تمہاری بلندیاں تمام ختم ہو چکی ہیں، کیونکہ تم نے ایک ایسے شخص کے بارے میں بات کی ہے جس کو دنیا اپنا روحانی پیشوا مانتی ہے۔ تمہیں شرم آنی چاہیے۔ میں تمہیں بار بار کہہ رہا ہوں، اللہ تم سے ناراض ہوا ہے اور تمہیں ذریعہ بنایا ہے عمران خان کے بارے میں غلط الفاظ ادا کرنے کا، تمہاری ذلت کا، تمہاری بے عزتی کا۔ آج تمہارے یہ 4 الفاظ کہنے سے کیا فرق پڑ گیا؟ ایسا کون سا حربہ ہے جو عمران خان کے خلاف استعمال نہیں ہوا؟ حد یہ ہے کہ اس پر قاتلانہ حملہ ہوا اور ملک کا سابق وزیر اعظم اپنے قاتلانہ حملے کے خلاف FIR نہیں کٹوا سکا۔ اور تمہیں نہیں معلوم، تم روٹی کو اوچی کہتے ہو، پانی کو ممم کہتے ہو، تمہیں کسی کی کرپشن نظر آئی؟ کتنے مجرم تمہارے ارد گرد گھوم رہے ہیں، لیکن بھائی بات یہ ہے کہ تمہیں جو ہے نا پیسے کی گرمی، تمہیں شہرت کی گرمی وہ سر پہ چڑھ گئی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے اس کا راستہ اس طرح لکھا تھا تمہارے لیے، تمہارا یہ سارا نشہ اسی طرح اترنا تھا۔ ایک بات سمجھ لو، یہ عمران خان جو ہے نا یہ لوگوں کی ضد بن چکا ہے۔ اور تم نے ایک بات بولی کہ میں اپنے اسٹوڈنٹس کو کہوں گا کہ مجھے اس سے عمران خان سے کمپیئر نہ کریں۔ تم 10 دفعہ بھی پیدا ہو کے آ جاؤ گے نا تو عمران خان کی جو وہ چپل ہے نا، کپتان چپل، اس میں جو دھول لگی ہے اس کے ذرے کے برابر بھی نہیں بن سکتے۔ ہمارا دین اجازت دیتا ہے ہمیں کہ کسی بھی عورت کا نام اس طرح میڈیا پہ لیا جائے؟ تم نے فرا گوگی کا نام لیا، تمہارے پاس کیا ثبوت ہیں؟ کیا ثبوت ہیں؟ تم نے بہت شہرت کمائی بریلویوں کے بارے میں باتیں بول کے، دیوبندیوں کے بارے میں، شیعوں کے بارے میں، اور جو بھی ہیں جن کے بھی جو عقائد ہیں ان کی تم نے شدید بے حرمتی کی۔ لیکن تم نے جن جن لوگوں کے مسلک کی بے عزتی کی، جن جن لوگوں کے عقیدے کی توہین کی، یہ سب اسی کا خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے تمہیں، اور یہ بہت لمبے عرصے تک تمہارے ساتھ رہے گا۔ تمام قوم کے جوان بوڑھے بچے مائیں بہنیں بیٹے بیٹیاں عمران خان کے پیچھے کھڑے ہیں، اور تمام اوورسیز پاکستانی بھی عمران خان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ ایسے لاکھوں کروڑوں لوگوں کا دنیا بھر میں لگاؤ ہے جب وہ کرکٹ کھیلتے تھے اور جب انہوں نے سیاست میں قدم رکھا اور وہ وزیر اعظم بنے۔ ان کے لیے عزت اور احترام دنیا کے مسلمانوں کی نظر میں جب مزید بڑھ گیا جب انہوں نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کیا اور مسلمانوں کا ایک اہم مسئلہ بیان کیا وہاں پر، اور ادھر یہ میسج پہنچایا تمام دنیا کو کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے آخری نبی ہیں، اور جب ان کے بارے میں نعوذ باللہ کوئی بات کہی جاتی ہے، کوئی برے معاملات کیے جاتے ہیں تو ہمارے دلوں پر بہت تکلیف گزرتی ہے۔ عوام کے سامنے تو بہت ساری چیزیں آ گئی ہیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہو تم، لیکن حیرت یہ ہے کہ تمہیں توشہ خانہ، فرا گوگی، ملک ریاض سارے کیسز یاد ہیں۔ تمہیں ایون فیلڈ کا کیس یاد ہے، تمہیں اتفاق فاؤنڈری کیس یاد ہے، تمہیں حدیبیہ پیپر ملز کا کیس یاد ہے، تمہیں میٹرو ٹرین کا کیس یاد ہے، تمہیں سرے محل کا کیس یاد ہے، اور کتنے کیس یاد دلاؤں تمہیں؟ تمہیں صرف عمران خان کے کیس یاد ہیں سارے، جو کہ تمام کیس جھوٹے ثابت ہو چکے ہیں، زبردستی ان کو سچا بتایا جا رہا ہے، سچا ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور کچھ یاد ہے تو بتا دو، 48 گھنٹے نہیں ہوئے تمہیں یہ حرکت کیے ہوئے، اور اگر ابھی بھی تمہیں آرام نہیں آیا تو بتاؤ۔ نہ میں حافظ قرآن ہوں، نہ میں عالم ہوں، نہ میں مفتی ہوں، مجھے تو صرف نماز پڑھنا آتی ہے، مجھے قرآن کی تلاوت کرنا آتی ہے۔ تو ذرا میری رہنمائی کر دو بھائی، بتا دو کہ بغیر ثبوت کے جھوٹے الزام لگانے والوں کے بارے میں قرآن کیا کہتا ہے، بدگمانی کرنے والوں کے بارے میں قرآن کیا کہتا ہے۔ تو بھائی اس کو کہتے ہیں کوا چلا ہنس کی چال اپنی بھی بھول گیا۔ میرے بڑے بوڑھے کہتے ہیں کہ بیٹا جو راستہ پکڑو نا اسی پہ چلو، وہ ہی صحیح رہتا ہے۔ جب آپ اپنے ٹریک سے ہٹو گے تو پھر یہی ہوگا جو آپ کے ساتھ ہو رہا ہے، سمجھے؟ آپ کا ٹریک سیاست نہیں، آپ کا ٹریک دین تھا، دین ہی ہونا چاہیے اور دین ہی رہنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ آپ یہاں پر جج نہ بنیں،
آپ یہاں منصف نہ بنیں, آپ خلیفہ نہ بنیں یہاں پہ, آپ جو کام کر رہے تھے وہی کرتے رہیں تاکہ آپ کی بچی کچی جو عزت ہے وہ قائم رہے آپ کے اسٹوڈنٹس میں, آپ کے فالوورز میں, آپ کے پیروکاروں میں اور آپ کے حلقہ احباب میں. اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیں اور انجینئر کی طرح اپنا ٹریک نہ چھوڑیں. خوش رکھیے, خوش رہیے.